बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं काजी बिलाल हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। कल जो है कौमी असम्बली में एक हंगामा खेज इजलास था और बड़ी हैरत भी होती थी और बड़ा दुख भी होता था कि हमारे ये सियासतदान जो है इनको कब अकल आए। यानी कि एक आम बंदा भी ये समझता है कि मेरिट होना चाहिए और मुल्क में जो है ना कानून पर अमल होना चाहिए, ये सबकी ख्वाहिश होती है। लेकिन इन सियासतदानों को देखकर मुझे नहीं लगता कि इन सियासतदानों के हाथ में पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज है। अब जो कल इन्होंने बिल पास करवाया है और वो उन्होंने आर्मी चीफ पर बड़ा एहसान किया है, उन्होंने अदलिया पर बड़ा एहसान किया है। वो ये समझते हैं कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 5 साल करके वो एक बड़ी कौमी खिदमत करना चाह रहे हैं और इनके पास कोई जवाब नहीं था, चाहे वो हुक्मरान जमात हो, पीपल्स पार्टी हो, ANP हो, किसी के पास कोई जवाब नहीं था। और जो मौलाना फजल रहमान है उन्होंने तो कमाल ही कर दिया। उन्होंने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो उनके बारे में ये कहा जा रहा था कि उन्होंने तौबा कर ली है और वो राय रास्त पर आ गए हैं, उन्होंने कमाल कर दिया। उन्होंने कहा ये तो हुकूमतों की मजबूरी होती है, हुकूमत अपनी जो है फैसले कर सकती है। उन्होंने समझे कि जो उनका एक स्टांस बना था PTI के हम पल्ला खड़ा होने का, वो ज़ीरो हो गया। अब इस बिल में है क्या, आप ये देखें। अब मौजूदा जो आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, उनकी मुद्दत मुलाजमत में इस बिल के बाद ऑटोमेटिकली 3 साल का इजाफा हो। और इसके जो पीछे लाइन लगी हुई थी, 5-6 जितने भी थे जिन्होंने आर्मी चीफ बनना था, चाहे वो 2 साल के लिए 3 साल के लिए, जो प्रोटोकॉल था या जो उनकी वो एक प्रिविलेजेस थी, वो सब खत्म हो। अब वो मेरा ख्याल है कि दर्जनों की तादाद में जो है ना रिटायर हो जाएंगे और जो उनका एक ख्वाब होता है आर्मी चीफ बनने का, वो कभी पूरा नहीं होगा। अब इसमें मंतक जो पूछी गई सियासतदानों से, पार्लियामेंट के अंदर भी और बाहर भी, तो उन्होंने मीडिया को न सिर्फ गालियाँ दी बल्कि उन्होंने इल्ज़ाम तराशियाँ की और किसी के पास कोई लॉजिक नहीं थी कि ऐसे हालात में कौन सी ऐसी जंग छिड़ गई थी या कौन सी मुल्क में जो है ना अफरा तफरी फैल गई थी कि आर्मी चीफ के बगैर गुजारा ही मुमकिन नहीं है, उसको तोसीह दिए बगैर। ये जो तब्दीलियाँ की जा रही हैं, ये मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो वोट को इज्जत दो की बात करते हैं और उसके बाद जनाब वो जो बिलावल भुट्टो की सियासत कोई है ही नहीं, ज़ीरो सियासत है उसकी। उसका तो जो उसकी माँ ने जो अपना कद बनाया था या उसके नाना ने कद बनाया था, वो तो ज़ीरो कर दिया उसने। मेरा नहीं ख्याल कि इस मुल्क में अब कोई सियासत जो है ना आज़ादाना तरीके से कर सकेगी। बुशरा बीबी ने कल जजों को लताड़ा और जो तासर था डील का, पहले उस पर इल्ज़ाम सोशल मीडिया पर इधर जनाब की डील हो गई और फलां हो गया फलां हो गया। उन्होंने आके अदलिया पर वो जो बातें की, उसके बाद वो जोर भी ख़त्म हो गया। मसला अब ये नहीं है कि जनाब आर्मी चीफ एक्सटेंशन क्यों दी गई। आम बंदा तो इस चक्कर में है कि जनाब इस मुल्क में कोई थोड़ी बहुत खुशहाली आ जाए, इस मुल्क पर गैरतमंद सियासतदान आ जाए जो कम अज़ कम इस मुल्क की बका के लिए, इस मुल्क को इसके मुस्तकबिल के लिए सोचे। और ये दिहाड़ीदारी डेली वेजेस टाइप जो सियासतदान है, इन्होंने तो बेड़ा गर्क कर दिया। अब मैं हैरान हूँ, जनरल बाजवा को मरीम नवाज, नवाज शरीफ, किसने गालियाँ नहीं दी
اور انہوں نے ایکسٹینشن دی تھی، اور وہ غیر قانونی ایکسٹینشن تھی، بعد میں معافی بھی مانگی۔ پھر اس کے بعد پی ٹی آئی آئی، اس کو ایک تبدیلی کا نام دیا گیا جناب، وہ بڑے جناب یوتھ اس کے ساتھ ہیں، بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے قداور سیاستدان، بڑے بڑے جناب پڑھے لکھے لوگ ان کے ساتھ ہیں، لیکن ان کے لیڈر نے جو آج کل جیل میں پڑے ہیں، انہوں نے بھی وہی غلطی کی جو نون لیگ نے کی تھی، انہوں نے آرمی چیف کو بھی ایکسٹینشن دی، پھر وہ بھی آج تک کہہ رہا ہے کہ بڑی غلطی ہو گئی، میر جعفر میر صادق کا۔ اب اسے یہ کہنے سے حالات تو نہیں بدل سکتے۔ اب انہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے کہا یار یہ ہر دفعہ ہمارے پر گن پوائنٹ پر ہم سے ایکسٹینشن لیتے ہیں تو دفع کریں، ہم ایک قانون ہی بنا دیتے ہیں۔ اب جب 5 سال آرمی چیف رہے گا، جنرل جو بھی ہوگا، اب وہ اس کی ایج اتنی ہو جائے گی کہ خود ہی مر کھپ جائے گا، نہ ایکسٹینشن دینی پڑے گی، اور نہ ہی جناب اس کو حکومت کو بلیک میل کریں گے۔ یہ سوچ بعض لوگ کہتے ہیں، بعض ہلکے کہتے ہیں یہ سوچ رکھی گئی ہے اس 5 سال ایکسٹینشن دینے میں۔ بہرحال کچھ بھی ہو، اس ملک کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جا رہا ہے، اس نظام کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے، وہ رہتی دنیا تک سیاستدانوں کو کبھی معاف نہیں۔ ان کا کردار، ان کے قول و فعل میں تضاد دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، یہ پریشر بالکل برداشت نہیں کر رہے۔ اس کی ایک ہی وجہ ہے، یہ چور راستے سے آئے، اور چور راستے سے جو بندہ آتا ہے وہ پھر پوری زندگی چور ہی رہتا ہے۔ ابھی آپ دیکھیں عدلیہ میں جناب 34 جج کرنے جا رہے ہیں، بل بھی منظور ہو گیا، سپریم کورٹ کے 34 جج ہوں گے، اور یہ سارے ٹیکس کون دے گا؟ عوام دے گا۔ بوجھ کس پہ ڈالا جائے گا؟ عوام پر ڈالا جائے گا، غریب عوام پر، جن سے زبردستی یہ ٹیکس لیتے ہیں۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں اشراف، نہ تو وہ ان کو ٹیکس نیٹ میں لا سکیں، اور نہ ہی جناب وہ ان سے کوئی پوچھ سکتا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ بالکل اب یہ جو بل پاس ہوئے ہیں، اس کے ثمرات بھی جلد نظر آئیں گے، اور یہ پھر سارے سیاستدان معافی مانگیں گے، قوم سے کبھی معافی نہیں مانگیں گے، یہ پھر ان جرنیلوں سے جا کے معافی مانگیں گے، پھر اقتدار میں آئیں گے۔ یہ جو چل رہی ہے نا، وہ جو کہتے ہیں میوزک چیئر، یہ اسی طرح چلتی رہے گی، عوام مر کھپ جائیں گے، ان کے اللہ تعالیٰ کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ زیادہ